नाज़रीन, मैं शुएब नदवी सबसे पहले आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ, आदाब बजा लाता हूँ। आप देख रहे हैं सदाए हक़ में आपका खैर मक़दम है, आपका इस्तक़बाल है। दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बड़ा दर्दनाक इशू लेकर के आया हूँ। वो ख़बर है उत्तराखंड से, जहाँ पर एक रिसेप्शनिस्ट 19 साल लड़की को मार दिया जाता है। अंकिता भंडारी 19 साल रिसेप्शनिस्ट की हैसियत से काम करती थी उत्तराखंड के एक वेनंतरा नामी रिज़ॉर्ट में। 28 अगस्त को ही उसने भी काम शुरू किया था। पुलकित आर्या बीजेपी लीडर विनोद आर्या का बेटा है, जो उस रिज़ॉर्ट का मालिक है। वो एक सियासी असर व रसूख रखने वाला शख्स है। उसका बड़ा भाई अंकित आर्या को राज्य मंत्री का दर्जा हासिल है और ख़ुद उसका वालिद यानी विनोद आर्या सह प्रभारी रह चुका है यूपी का। और विनोद आर्या बीजेपी का लीडर भी है, जिसको पार्टी ने अभी इस हादसे के वक्त निकाल दिया है, पार्टी से बाहर कर दिया है। वाक़या ये है कि 17 अगस्त को अंकिता भंडारी का एक व्हाट्सएप चैट लीक होता है, जिसमें बाकायदा वो लिखती है कि मैं इस रिज़ॉर्ट में अपने आप को इनसिक्योर महसूस कर रही हूँ, गैर महफूज महसूस कर रही हूँ। और उसमें लिखा जाता है उसकी तरफ से कि कुछ वीआईपी गेस्ट आ रहे हैं, जिसके लिए तुम्हें एक्स्ट्रा सर्विसेज प्रोवाइड करना पड़ेगा, स्पेशल सर्विस तुम्हें देनी पड़ेगी। कौन कह रहा है? ये पुलकित आर्या जो इस रिज़ॉर्ट का मालिक है, वो कह रहा है अंकिता भंडारी से। उसके लिए वो ज़ोर ज़बरदस्ती करता है उसको, उसके मना करने की वजह से वो उससे काफ़ी नाराज़ हो जाता है। स्पेशल सर्विस का मतलब आप समझते हैं, यानी उससे कहता है कि तुम्हें फहाशी करनी पड़ेगी, रात गुजारनी पड़ेगी उन लोगों के साथ। कितने दुख और अफसोस की बात है। पुलकित आर्या 18 तारीख को अपने दोनों मैनेजर के साथ, यानी अंकित गुप्ता और सौरभ भास्कर के साथ ये प्लान बनाता है और उसको गाड़ी और स्कूटी के ज़रिए, यानी बाइक और स्कूटी के ज़रिए से वो उसको घुमाने लेकर के जाता है। वापसी में ये खूब शराब पीते हैं, शराब पी करके वापस आते हैं। रास्ते में एक नहर पड़ती है, यानी वहाँ पर उसकी कहासुनी होती है, जैसा कि खबरें मिली हैं, मुसद्दक़ा ज़राए से ये बात सामने आई है। वहाँ चीला नामी नहर पे उसको ढकेल देता उसके अंदर। उसमें वो आवाज़ लगाती है बचाओ बचाओ, लेकिन पानी का बहाव इतना तेज़ होता है कि उसमें वो बह जाती है और डूब जाती है। 19 तारीख को खुद ये पुलकित आर्या पुलिस स्टेशन में जाकर के, पुलिस स्टेशन नहीं बल्कि पटवारी से जाकर के रिपोर्ट लिखवाता है उसकी गुमशुदगी की। और उसके बाद 20 तारीख को उसके वालिद भी जो है जाकर के रिपोर्ट लिखवाते हैं। आपको ये बतलाता चलूँ कि आज भी उत्तराखंड के अंदर 61% ऐसी आबादी है जहाँ पर आज भी पुलिस स्टेशन मौजूद नहीं है। उसका काम कौन करता है? वो पटवारी करता है। जो ज़मीन के जो कागजात को देखने का, सही करने का काम करता है, वही पटवारी रिपोर्ट भी लिखता है। कितने दुख और अफसोस की बात है। यानी 75 साल की हम सालगिरह मना रहे हैं। अगस्त में हमने 75वां साल जश्न आज़ादी मनाया, लेकिन आज भी 61% आज भी उत्तराखंड के अंदर लोग अपने मामलात को पुलिस स्टेशन में नहीं ले आते, बल्कि पटवारी के पास लेके जाते हैं। बहरहाल वो पटवारी जो है 2 दिन तक टहलाता है, उसके बाद वो छुट्टी पे भी चला जाता है। जब ये खबर आम हो जाती है, रातों रात वहाँ के जो सीएम हैं, मुख्यमंत्री हैं पुष्कर धामी, वो ऑर्डर कर देते हैं और उसका रिज़ॉर्ट जो है तोड़ दिया जाता है। 24 सितंबर को उस लड़की की लाश बरामद की जाती है उस चीला नामी नहर में। उससे पहले ही वो रिज़ॉर्ट को उसके तोड़ दिया गया। जितने भी सियासी मुबस्सिरीन हैं, जिनकी निगाहें हैं इन सब चीज़ों पर, उनका कहना ये है, वो मुतालबा कर रहे हैं कि आखिर ये किस शख्स के आर्डर पे वो रिज़ॉर्ट को ढाया गया। पुलकित आर्या के रिज़ॉर्ट में जो लड़की काम करती थी, उस रिज़ॉर्ट को क्यों ढा दिया गया? उसको ढाने की वजह क्या थी? क्यों तोड़ दिया गया? और वो कमरा जिसमें वो ठहरती थी, जिसमें वो रहती थी, उसको भी ढा दिया गया। क्या सबूत मिटाने की कोशिश की गई? बहरहाल जब वहाँ डीजीपी से लोगों ने सवाल किया, मीडिया रिपोर्टर्स ने पूछा, तो उसने कहा कि हमारे नॉलेज में नहीं है और हमारे हुक्म से ये चीज़ नहीं की गई है। तो पुष्कर धामी की तरफ से ये जवाब आया कि हमारी तरफ से ये हुआ है कि हमने उसको जो है फौरी एक्शन ले, उस रिज़ॉर्ट को हमने ढाने का हुक्म दिया है। बहरहाल पुलिस पुलकित आर्या और उसके दोनों मैनेजर को गिरफ्तार करती है, लेकिन सवाल ये बनता है कि जब गिरफ्तारी होती है तो अदालत में पेशी के वक्त उनसे पुलिस रिमांड का मुतालबा नहीं किया जाता है, बल्कि अदालती तहवील उनको दे दी जाती है। कई सवालात किए जा रहे हैं इतने वक्त कि उस रिज़ॉर्ट को इतने जल्दी ढाने की वजह क्या है? उस लड़की के कमरे को क्यों तोड़ दिया गया? जहाँ पर वो बैठती थी और जिसमें वो रहती थी, बहुत मुमकिन है उसमें बहुत सारे शवाहिद मौजूद रहे हों, बहुत सारी चीज़ें आपको सबूत के तौर पे मिल जाती, लेकिन इतना जल्दी कि आप रातों रात उसके जो है रिज़ॉर्ट को ढा दिया और उसके कमरे को भी ढा दिया।
اور اس کے بعد پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ وہاں پر جو سی سی ٹی وی لگے ہوئے تھے سی سی ٹی وی سے ہمیں کوئی فوٹیج نہیں ملے، سی سی ٹی وی بھی خراب، کوئی رجسٹرڈ نہیں جس میں انٹری ہو کہ آنے جانے والے کون لوگ یہاں آتے تھے، کون جاتا تھا یہاں پر، کمپیوٹر کے اندر کوئی انٹری نہیں ملی۔ کتنے دکھ اور افسوس کے بات ہے۔ اس کے بعد اس میں آگ بھی لگوا دی گئی، آگ بھی لگ جاتی ہے۔ ابھی تو آپ کو وہاں پر چھان بین کرنی تھی، جانچ پڑتال کرنی تھی، وہاں سے آپ کو بہت سارے شواہد ہاتھ لگنے والے تھے، بہت ساری چیزیں وہاں سے آپ کو ملنے والی تھی، لیکن اس سے پہلے ہی وہاں پر جو ہے توڑ پھوڑ کر دی گئی، اس کے بعد جو ہے آگزنی بھی کروا دی گئی۔ تو اس لیے لوگ سوال کر رہے ہیں، بلکہ لڑکی کے والد نے بھی شک کا جو ہے اظہار کیا ہے۔ لڑکی کے والد نے کہا ہے کہ وہ ریزورٹ کو کیوں ڈھا دیا گیا بغیر تحقیق کیے ہوئے، وہاں سے کوئی سی سی ٹی وی فوٹیج لیے ہوئے یا وہ کمرے میں چھان بین کیے ہوئے جہاں پر ہماری بچی رہتی تھی، اس کو وہاں جلا دیا گیا، اس کو ڈھا دیا گیا۔ آپ کہاں سے ہم ثبوت لائیں گے؟ آپ ثبوت کہاں سے اکٹھا کریں گے؟ پولیس ریمانڈ کا مطالبہ کیوں نہیں کیا گیا؟ عدالتی تحویل انہیں کیوں دی گئی؟ کیونکہ عدالتی تحویل کا اور پولیس ریمانڈ میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ پولیس ریمانڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے پولیس ان ملزمین کو لے کر کے وہاں پر جاتی جہاں پر ان لوگوں نے حرکتیں کی تھی، ان کے اوپر پریشر ڈالتی، سچ اگلواتی کہ کس طرح سے تم لوگ نے ہتیا کی ہے، کس طرح سے اس کا قتل کیا ہے، ایک ایک چیزیں بتلاؤ، اس کے پیچھے اور کن لوگوں کا ہاتھ تھا، تم جو یہ ریکٹ چلا رہے ہو، باقاعدہ فحاشی کا جو اڈا بنا کر رکھا ہے تم نے، ریزورٹ کے نام پہ جو تم وہاں فحاشی پھیلا رہے ہو۔ اس سے پہلے بھی ایک لڑکی جو وہاں پر کام کرتی تھی وہاں سے غائب ہو چکی ہے، ایک لڑکی وہاں سے۔ تو آخر یہ جو ایک ریکٹ چل رہا ہے ریزارٹ کے نام پہ جو ہاں فحاشی کا اڈا بنا کے رکھے ہو، اس کے پیچھے کن کن لوگوں کا نام ہے وہ سب ظاہر ہو جاتے، وہ سب سامنے آتے۔ اور ایک اہم چیز جو ابھی پتہ چلی، مصدقہ ذرائع سے جو یہ بات پتہ چلی ہے کہ وہ جو ریزورٹ تھا نا وہ فیکٹری کے نام پہ وہاں کے کاغذات تھے، یعنی اس کے پاس ریزورٹ چلانے کا کوئی لائسنس نہیں تھا۔ وہاں پر جو جگہ ہے جس پہ ریزورٹ اس نے تعمیر کیا ہے، پہلے وہ فیکٹری تھی، فیکٹری کے نام پہ اس کا رجسٹریشن ہے، فیکٹری کے نام پہ کاغذات ہیں، اور وہ ریزورٹس کے نام پہ اس کو چلا رہا تھا، یہ غیر قانونی طریقے سے چل رہا تھا۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ شخص پلکت آریہ نامی شخص کتنا اثر و رسوخ والا شخص ہے۔ اس کا باپ خود بی جے پی کا لیڈر اور اس کا بھائی خود بی جے پی کے اس میں جو ہے عہد میں منتری، راج منتری کا درجہ اس کو حاصل ہے۔ کتنا اثر و رسوخ والا شخص ہے، یعنی ایک وہ جگہ جو فیکٹری کی جگہ ہے اس کو اس نے ریزورٹ بنا لیا، اور وہاں کی انتظامیہ نے، پولیس نے کوئی سوال جواب اس سے نہیں کیا۔ پشکر دھامی کا کہنا یہ ہے، جو وہاں کے سی ایم ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے ایس آئی ٹی کا گٹھن کر دیا ہے، فاسٹ ٹریک کورٹ کے ذریعے سے مقدمہ چلایا جائے گا اور جلد از جلد ہم خاطیوں کو جو ہے سزا دلائیں گے۔ بہرحال دیکھتے رہیے ہوتا ہے کیا، لیکن یہ سوال اٹھ رہے ہیں، ہر شخص یہ پوچھ رہا ہے، اچھے تجزیہ کار یہ پوچھ رہے ہیں کہ آخر کن وجوہات کی بنا پر اس کو ڈھایا گیا۔ سب سے پہلے بلڈوزر کیوں چلایا گیا؟ کیا بلڈوزر کے ذریعے سے ثبوت مٹانے کی کوشش کی گئی ہے؟ ایک بات۔ دوسرے، اس کو ریزورٹ چلانے کا لائسنس جب نہیں تھا، ریزورٹ چلانے کا لائسنس نہیں تھا، فیکٹری کے لائسنس کے نام پہ وہ ریزورٹ کیسے چلا رہا تھا؟ اس ریزورٹ کے اندر کس طرح سے وہ قہبہ گیری کر رہا تھا، قہبہ خانہ کھول کر کے رکھا ہوا تھا، یعنی وہاں پر عیاشی اور فحاشی کا اڈا بنا کر کے رکھا ہوا تھا؟ کیا اس میں سسٹم کا فیلئر نہیں ہے؟ یہ سارے سوالات ہیں جس کے جوابات وہاں کی گورنمنٹ کو، وہاں کی حکومت کو دینا چاہیے۔ آپ اس معاملے کو لے کر کے، انکتا بھنڈاری کے معاملے کو لے کر کے کیا سوچتے ہیں؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ آپ ضرور ہمیں کمنٹس کر کے بتائیں۔ تھینکس فار واچنگ، پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔